Assalamu alaikum Nazreen and Samin. Welcome back to another episode of CPDI Governance Talk and I'm your host Naushin Quram. नाजरीन, गवर्नेंस टॉक की पिछली 2 एपिसोड्स में हमने IMF की तरफ से जारी करदा गवर्नेंस एंड करप्शन डायग्नोस्टिक असेसमेंट रिपोर्ट के ऊपर बहुत तफसील से बात की थी। हमने उसके डिफरेंट सेक्शंस का जायजा लिया था, हमने उसमें दी गई रिफॉर्म्स और रिकमेंडेशंस पे बात की थी। लेकिन आज की गुफ्तगू उससे थोड़ी मुख्तलिफ है। आज हम बात करेंगे जिसके ऊपर नॉर्मली बात नहीं होती, हम उस पूरे प्रोसेस के ऊपर बात करेंगे कि किस प्रोसेस से होकर ये रिपोर्ट्स बनती हैं, किन मेथडोलॉजीज को अडॉप्ट किया जाता है और सबसे अहम बात ये कि क्या इसमें पहले से मौजूद जो इंटरनेशनल परसेप्शन है उसका भी कोई रोल होता है और जिन डेटा सेट या सर्विस के ऊपर बात की जाती है वो किन चीज़ों के ऊपर बेस कर रहे होते हैं। तो आज हमारे साथ मौजूद है एक मरतबा फिर आसिम जाफरी साहब, जो कि कंट्री लीड है फेयर फाइनेंस पाकिस्तान की और बहुत गहरी नज़र रखते हैं गवर्नेंस और इससे मिलते जुलते तमाम इश्यूज़ के ऊपर और डेटा और रिपोर्ट्स की मेथडोलॉजीज़ के ऊपर भी आपका बहुत एक्सपीरियंस है। तो हम इसके साथ ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे इस सवाल के साथ कि सबसे पहले तो वेलकम बैक आसिम साहब, कैसे हैं आप? गुड, थैंक यू। दोबारा हमारे प्रोग्राम में आपको हम बहुत वेलकम करते हैं और दैट्स आवर ऑनर कि आपने एक बहुत अहम इशू के ऊपर हमारे लिए वक्त निकाला और हमारे नाजरीन को बताएंगे कि किस तरह से ये वाली रिपोर्ट्स, जो भी इंटरनेशनल रिपोर्ट्स बनती हैं, तो उनके पीछे किस किस्म की मेथडोलॉजी और क्या गवर्नेंस इंडिकेटर्स जो हैं उनको मद्देनज़र रखा जाता है। अच्छा, अभी जो बहुत ज़्यादा बहस हो रही है IMF की इस रिपोर्ट को लेके वो बहुत तनकीदी है। सिर्फ यही बात हो रही है कि ये तो गवर्नमेंट के खिलाफ एक चार्जशीट है और इसमें ये डिफरेंट जो इश्यूज हैं उनके ऊपर बात हो रही, लेकिन कोई इसके ऊपर बात नहीं कर रहा कि ये इसके पीछे मेथडोलॉजी क्या है। और अगर IMF इस रिपोर्ट में ये बात कर रही है कि पाकिस्तान की इकॉनमी 5 to 6% जो है वो करप्शन की वजह से वेस्ट हो रही है, तो क्या इसके पीछे कोई डाटा सेट है जिसकी बेस के ऊपर उन्होंने ये बात की है या सिंपली एक परसेप्शन है या एक परसेप्शन बेस्ड अजम्पशन इसके अंदर मौजूद है? तो सबसे पहले तो हम यही सवाल करेंगे आपसे कि उन्होंने ये जो 6.5 का फिगर है वो कैसे निकाला है? क्या ये जो अदाद शुमार है वो किसी हकीकी डाटा पर मबनी है या क्या मेथडोलॉजी अडॉप्ट की उन्होंने? थैंक यू नौशीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस हैं, इनकी जो मेथडोलॉजी है वो इंटरनेशनल बेस्ट प्रैक्टिसेस और स्टैंडर्ड्स पर बेस करती है। हाउएवर, जो इनके डायनेमिक्स हैं वो कंट्री टू कंट्री वेरी करते हैं। फॉर इंस्टेंस, अगर यही डाटा सेट्स अप्लाई करते हैं अदर कंट्रीज पे, लाइक पाकिस्तान जैसी सिमिलर सिचुएशन इन बांग्लादेश, अदर डेवलपिंग कंट्रीज में, तो वो डाटा सेट डिफरेंट मेयर्स, डिफरेंट नंबर्स के साथ प्रेजेंट हो रहे होंगे। तो ओवरऑल इसकी यूनिवर्सलिटी जो है वो डाटा सेट की, या वो इंडिकेटर्स, वो फैक्टर्स फॉर इंस्टेंस रूल ऑफ लॉ के हैं या गवर्नेंस के अदर एरियाज पे हैं, तो वो उनके जो फैक्टर्स हैं वो यूनिफॉर्म प्रिंसिपल पे हैं। वो प्रिंसिपल्स सिमिलर काइंड ऑफ सब इंडिकेटर्स लेवल पे वो सिमिलर रहेंगे। हाँ, उसे क्वांटिफाई करना इट्स एन अदर चैलेंज कि वो किस तरह से होंगे, क्योंकि मोस्टली ये सर्वे बेस्ड होते हैं और इसमें जो परसेप्शन है, स्पेशली गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव्स की, इंडस्ट्री के पीपल की, आम आदमी की, और कुछ जो सेंट्रिक रोल प्ले करते हैं एक्सपर्ट्स, उनकी, तो हम इनकी ओपिनियन की बेस पर वो डाटा को इंटरप्रेट करने की कोशिश करते हैं। ये निकालना कि 4 to 6% ऑफ द GDP, पर्टिकुलरली इट्स अ वेरी कंटेस्टेड मॉडल, जिसमें डिफरेंट स्कॉलर्स डिफरेंट आर्ग्यूमेंट करते हैं, डिफरेंट एक्सपर्ट्स अपनी डिफरेंट अप्रोचेस के साथ इसे कंटेस्ट करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो मेथडोलॉजी है या ये जो टूल है, ये अब तक 1996 की इसकी इवॉल्विंग प्रोसेस स्टार्ट होता है। ये इसकी जो रूट्स हमें मिलती हैं वो वर्ल्ड गवर्नेंस इंडिकेटर्स के WGI पे बेस करती है। सॉरी, ये जो इंडिकेटर्स हैं ये अब तक
23 ممالک پہ ان کو چارٹ آؤٹ کیا گیا ہے. ان 23 ممالک میں بنگلہ دیش سگنیفیکنٹلی ہمارے ریجن میں ایک فال کرتا ہے، اور اس کے بعد پاکستان کا نمبر. ادر کچھ افریقہ کے کنٹریز ہیں بٹ نیور بین ٹیسٹڈ ان دا ڈیولپڈ ورلڈ. اٹ از اے ویری کریٹیکل کوشچن جو اس کی میتھڈالوجی کو ایک بہت بڑا کوشچن مارک کرتا ہے. اب اس کے ساتھ ایک بہت بڑی اپروچ جس پہ کہ ایکسپرٹس اور اسکالرس جو ہیں وہ ہمیشہ بات کرتے رہے ہیں کہ یہ سمٹمز کا ٹول ہے، سمٹمز کے اوپر بات کرتا ہے. اس کی اپروچ جو ہے وہ سسٹم کو اوور آل نہیں دیکھتی. یہ صرف پرائمرلی جیسے کسی شخص کو بخار ہو جائے تو وہ انفیکشن کا ریزن ہے تو اس کی اینٹی بایوٹک اپلائی کر دی جاتی ہے تو وہ اس کی ریکور کرنے میں ہیلپ کرتی ہے. اسی طرح سے یہ سسٹمیٹک جو اس کی اسسمنٹ ہے وہ ہمارے سامنے نہیں آ پاتی. اب یہاں پر ایک سوال بڑا کلیدی اٹھتا ہے کہ یہ کس طرح سے اثر انداز ہوتا ہے. جیسے آپ نے خود کہا کہ یہ ہر چاروں طرف سے آواز آ رہی ہے کہ یہ ایک پولیٹیکل ویپن کے طور پر استعمال ہوتا ہے. آئی پارشلی ایگری ود اٹ کہ اس کا ان ایون پریشر ہوتا ہے. بیوروکریسی پہ بھی ہے، گورننس کے ادر انسٹیٹیوشنس پہ بھی ہے، اور جو میرے نظر میں سب سے امپورٹنٹ ہے وہ ایروڈنگ دا ٹرسٹ ہے اوور دا انسٹیٹیوشنس. اب ایک چھوٹی سی اگزامپل ہے عام آدمی کو کیسے یہ محسوس ہوتا ہے. عام آدمی اس وقت اپنی کرنسی کے ڈی ویلیویشن ہونے پر جب اسے پتی کی پرائس ہائی ملتی ہے، گھی کی پرائس ہائی ملتی ہے، اس کا رینٹل ایکسپنس بڑھ جاتا ہے، اس کا جب بجلی کا بل بڑھ جاتا ہے، اس کا پر یونٹ پرائس بڑھ جاتی ہے، اس کے آؤٹ آف پاکٹ ایکسپنسز آن میڈیکل بلز وہ بڑھ جاتے ہیں، تو اسے یہ لگتا ہے کہ یہ اوور آل کرپشن کا نظام ہے. کیونکہ وہ اس چیز کو سمٹم کے لیول پہ ہی وہ یہ ازمپشن لیتا ہے کہ یہ اس کی سمبولک جو ویلیو ہے وہی کرپشن ہے. اصل میں اس کے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں، وہ میجرمنٹس نہیں ہیں کہ وہ اس کی انٹرپریٹیشنز پہ بات کر سکے، تو وہ اسے کرپشن ہی کا نام دے دیتا ہے. جیسے یہ جو ٹول ہے یہ پیٹی کرپشن کے انسیڈنٹس کو ریکارڈ کرنے کی بات کرتے ہیں جہاں پبلک سروس ڈلیوری کی بات ہو رہی ہوتی. کیا اس کے پیچھے کیا ہم لوگوں کو لیونگ ویج دیتے ہیں جو کہ بالکل ہی الائن ہو ود دا انفلیشن؟ تو ایسا نہیں ہے. کیا یہ ٹول اس چیز پہ بات کرتا ہے کہ لوگوں کے پاس لیونگ ویج تھی پھر انہوں نے کرپشن کی؟ نو. کیا لوگوں کے پاس وہ اسینشل میڈیکل فیسلٹیز اویلیبل تھیں تھرو پرائیویٹ انشورنس جو کہ ایک ٹیکس پیئر کا بنیادی حق ہے اسے ملے؟ نو. یہ اس کے اوپر بات نہیں کرتا. یہ ایک ایسے طریقے سے اس کو اسیس کرتا ہے کہ جو آلویز کنٹیسٹڈ رہتا ہے. اس کے ساتھ ایک اور بڑی اہم چیز جڑی ہے. ایک تو ایروڈنگ دا ٹرسٹ اوور دا انسٹیٹیوشن ہے، دوسرا ڈسسیٹسفیکشن ہے. کسی بھی پولیٹیکل رجیم کے اندر اوور دا سیورل ایئرز آف دا گورننس ہم نے یہ دیکھا کہ ان 23 کے 23 ممالک میں یہ ڈسسیٹسفیکشن کی ایپیکس کب جا کے ملتی. اور اس کی ایک بڑی ہسٹوریکل اگزامپل 2011 میں ہم نے ایجپٹ میں دیکھی. جب اس طرح کی رپورٹس ایک سیکوینس میں آتی ہیں تو وہ رپورٹس جو ہیں اپنے ساتھ ایک ان ایون پریشر رکھتی ہیں جو پولیٹیکل ڈسسیٹسفیکشن دیتی ہیں ٹو دا سٹیزن، جو کہ ریزلٹنٹ ہوتی ہے ڈفرینٹ کیوٹک سچویشن کا. اس پرٹیکولر کانٹیکس کے ساتھ پاکستان جب اس موڈ پہ ہے کہ انویسٹمنٹس پل کر رہا ہے فار مائننگ سیکٹر، انویسٹمنٹس آ رہی ہیں ان ٹرمز آف فوڈ اینڈ بیوریجز کے سیکٹرز میں، آئی ٹی کی طرف گروتھ کی طرف بڑھ رہا ہے، تو انویسٹمنٹ کو رول بیک کرنے کے لیے آئی پرسنلی فیل کہ ایسے انسٹرومنٹس جو ہیں وہ اداروں کے اوپر ٹرسٹ کو ویک کرتے ہیں. وہاں پہ گورننس کے چیلنجز کی وجہ سے انٹرنیشنل ریٹنگ ایجنسیز اس ڈیٹا کو اٹھا کر اس کا ریٹ نیچے کر دیتی ہیں. تو وہ جو انویسٹمنٹس کے لیے جو پلرز ہیں ٹرسٹ کے، گورننس کے،
रेगुलेटरी सपोर्टिव रोल के, वो कहीं पर जाके कॉर्नर हो जाते हैं। जब वो कॉर्नर होते हैं तो ओवरऑल सिस्टम एक वीक नजर आता है। इन चीज़ों को, दिस इज, आई पर्सनली फील कि ये टाइमिंग, जब इन्वेस्टमेंट गियर पे हो आपकी कंट्री, इस तरह के जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं और जो आप रन करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ परसेप्शन, वो हाईली कंटेस्टेड हो जाते हैं, बेस्ड ऑन स्पेशली जो आपके इंस्टीट्यूशंस में। फॉर इंस्टेंस हम बात करते हैं कि नैरोली लुकिंग एट द इंस्टीट्यूशनल मैंडेट, ये एक मेन रीज़न बनती है। फिर ब्यूरोक्रेटिक इनएफिशिएंसी की बात आप करते हैं, वो एक क्वेश्चन मार्क है। बोटल नेक्स की बात करते हैं। इन तमाम चीज़ों के साथ जुड़ी हुई चीज़ बुनियादी तौर पर वो इनइक्वालिटी है जो कि बढ़ती ही चली जा रही है। उसको कहीं ना कहीं तो सिस्टम ने स्टॉप लगाना है, और वो सिस्टम का स्टॉप लगाने के लिए एक ट्रांजिशन का पाथ लेना है। उस ट्रांजिशन के पाथ के अंदर उसे सेट सेट आउट करना है कि किस तरीके से ये टनल विजन से बाहर निकला जाएगा। आई फील कि स्टेट के इंस्टीट्यूशन के पास ये स्पेस और मैंडेट होना चाहिए कि वो इसके लिए एक बाकायदा रोड मैप बिल्ड कर सके। उसी के लिए जो आपकी जो ओवरऑल पिक्चर है उसके अंदर गवर्नेंस की जो मेजरमेंट्स हैं, वो ठीक करने के लिए सपोर्टिव रोल हो सकते हैं। फॉर इंस्टेंस मैक्रो, अगर आपने इकोनॉमिक इंडिकेटर पे डायग्नोस्टिक करना है तो उसके डिफरेंट टूल्स हैं, खुद इन इदारों के पास, मल्टीलैटरल के पास एग्जिस्ट करते हैं। अच्छा आसिम साहब, इसी में अगर मैं ऐड करती हूँ, एक इसकी छोटी सी एग्जांपल हम देख लेते हैं कि जैसे आप कहीं पे जाते हैं अपनी लैंड के लिए, उसके इंतकाल के लिए जाते हैं, वो जो इंतकाल अराजी होती है उसके लिए आपको वहाँ पे कोई अफसर नहीं मिलता है या आपको डिले किया जाता है, पहले बहुत सारी चीज़ें प्रोसेस में चल रही होती हैं। तो यहाँ पे अब उसके पीछे कोई भी रीज़न हो सकती है, सिस्टम उस वक्त इफेक्टिव ना हो, उस वक्त हो सकता है उनके पास स्टाफ की कमी हो, लेकिन उससे जो एक परसेप्शन बिल्ड होती है वो तो यही होती है कि सिस्टम करप्ट है, शायद दे माइट बी लुकिंग फॉर सम रिश्वत और दीज टाइप ऑफ चीज़ें। तो गवर्नमेंट जो है इस परसेप्शन से कैसे बाहर निकल कैसे सकती है ताकि आम आदमी जो है वो जब इस सर्वे का पार्ट बनता है या किसी भी चीज़ का पार्ट बनता है तो इस परसेप्शन को बेहतर किया जा सके? ऑलराइट, ये अगेन ये पैटी करप्शन के ही एग्जांपल है। इस सिलसिले में वो जो गवर्नेंस में, जो इंस्टीट्यूशनल गवर्नेंस के स्टेप बाय स्टेप पे जो मुश्किलात हैं, वो थ्रू पेशेंस, थ्रू अवेयरनेस, उन इदारों के अंदर वो कवायद और ज़वाबित लगा दिए जाएं, ह्यूमन फेस को मिनिमम करने की अटेम्प्ट की जाए, तो आपके पास आसानी होती है। मैं एग्री करता हूँ इस तरह की चीज़। फॉर इंस्टेंस मैंने अभी रिसेंटली एक्सपीरियंस हुआ अपना ड्राइविंग लाइसेंस का, तो वहाँ पर बिल्कुल वाज़ेह तौर पे ओनली कैश, जबकि गवर्नमेंट की फर्स्ट प्रायोरिटी है कि वो डिजिटलाइज मेथड ऑफ द पेमेंट्स को स्ट्रेंथन करे, जबकि वहाँ पर ओनली कैश लिखा जाता है। इस तरह के चैलेंजेस हैं, लेकिन इसका स्केल कितना है, इसका स्कोप कितना है, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। हम इसकी बुनियाद पे ये तय नहीं कर सकते कि हाँ, मुझे कहा जा रहा है कि मैंने रिश्वत देनी है इसलिए कैश की डिमांड की जा रही है। ऐसा बिल्कुल नहीं था, मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस में आया। हाँ, अगर मैं ओवर स्टेटेड अपनी एक ओपिनियन कायम करना चाहूँ तो मैं इसे करप्शन का जाविया ज़रूर दूंगा, लेकिन ऐसा ऐसा हर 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 एक के लिए नहीं है। तो थोड़ा सा कवायद ज़वाबित का बाकायदा तौर पर पब्लिश करना, सिस्टम को क्यू के अंदर लाना कि लोगों को पता चले कि किस तरीके से करना चाहिए, इस तरह के छोटे छोटे स्टेप्स, मैं इसे फॉल इन करता हूँ इनटू द डिसिप्लिन। तो डिसिप्लिन से आपकी परसेप्शन बेहतर हो जाती है। हाँ, अब इस तरह की रिपोर्ट आने से ग्लोबल कम्युनिटी का पार्ट है पाकिस्तान, वहां पर हमारा इमेज किया जाता है। वाई वी से कि पाकिस्तान का पासपोर्ट हमेशा से एक प्रॉब्लमेटिक रिस्पेक्ट का चैलेंज फेस करता रहा है। वो इसी वजह से करता रहा है कि जब भी आप डिजिटली किसी भी गूगल पे फॉर्म पे कुछ भी लिखेंगे तो पाकिस्तान का शुमार किस में आएगा?
اس طرح کی ریٹنگز کی وجہ سے اس کا بیڈ امیج بنتا ہے. اب اس چیز کا یہ کہنا کہ یہ ٹرولی اسپرٹ رکھتا ہے ان ٹو دا لینڈ کے انسٹیٹیوشنس کے اندر، تو ایسی بات نہیں ہے. اس کی ایک چھوٹا سکوپ کے طور پر ہم دیکھ سکتے ہیں، لیکن اس کا لارجر اسکیل نہیں ہے. فار انسٹنس کہ گورننس جو ہے وہ پولیٹیکل ہے، یہ ڈائگنوسٹک جو ٹریٹ ہے یہ ٹیکنیکل بیس ہے. تو ٹیکنیکل کی بیس پہ پولیٹیکل ایک نیریٹو کو سپورٹ کرنا اٹس رانگ. سیکنڈ، کرپشن جو ہے سسٹمک ہے. اس کی ڈائگنوسٹک ٹریٹمنٹ جو ہے وہ ایک ڈسکریٹ ایونٹس کے اوپر بیس کرنا اور پرسپشن سے اسے پیش کرنا اٹس رانگ. اسی طرح ریفارمز ریکوائرڈ کرتی ہیں کہ پولیٹیکل بارگیننگ ہے. یہ جو ہے یہ ازیوم کرتا ہے کہ یہ ٹیکنوکریٹک فکس ہے. ایسا نہیں ہے. یہ آلویز بارگیننگ کے تھرو آتی ہے چیز، اور اس کے اوپر ہی اسے پولیٹیکل نیریٹو کا پارٹ بنانا اٹس اے رانگ پرسپشن، اور یہ میسج بھی رانگ ہی جاتا ہے. اب ایک طرف اوور ٹیکسڈ ہے یہ اکانومی، نیرو بیس کی بات کی جاتی ہے، تو اوور آل یہ تمام پکچر انویسٹمنٹ کی فیور میں نہیں ہے. اور اسی انویسٹمنٹ کی فیور میں نہ ہونے کی وجہ سے ایک ایسا ٹول جو کہ اس کنٹری کے اداروں کے اوپر تنقید کرتا ہے، وہ ایک انویسٹمنٹ کا جو کلاؤڈ ہے اسے نیگیٹو کر دیتا ہے. جب وہ نیگیٹو ہوتا ہے تو آپ کا گلوبل کمیونٹی کا جو ایک پرسپشن بلڈ ہوتا ہے وہ انویسٹمنٹ کی طرف ڈرائیو نہیں لے کے جاتا. آپ کو الٹیمیٹلی اپنی کرنسی کو ڈی ویلیو کی طرف لے کے جانا پڑتا ہے. اگین وہ جب عام آدمی پہ اس کا اثر آتا ہے تو وہ یہی کہتا ہے، کیونکہ وہ اتنے الفاظ نہیں جانتا، وہ اتنا سسٹم سے اویئر نہیں ہے، تو وہ اپنی انفلیشن کو صرف کرپشن کہتا ہے. وہ اپنی انفلیشن کے دباؤ میں اس چیز کو محسوس کرتا ہے کہ ہمارے ادارے کام نہیں کر رہے. وہ اس چیز کے دباؤ کو اس طرح سے پریزنٹ کرتا ہے کہ شاید ہر افسر ایک رشوت لینے والا افسر ہے. آلدو کہ کہیں نہ کہیں پہ پرابلمس ایگزسٹ کرتی ہیں، لیکن اس کا اسکیل اتنا لارج نہیں ہے کہ جس طرح سے پریزنٹ کیا جاتا ہے کہ ایز اے نیشن ہم ایک کرپٹ نیشن ہے. دیٹ از ناٹ دا ٹرو پکچر. اس رپورٹ کی ڈائگنوسٹک کچھ ایسی نظر آتی ہے کہ کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے، کوئی ایسا ڈپارٹمنٹ نہیں ہے، کوئی ایسا انسٹیٹیوٹ نہیں ہے کہ جس کے اوپر یہ کہا جا سکے کہ وہاں پہ کرپشن نہیں ہو رہی. جو اس کی ایک اگر آپ اس کی لینگویج کو دیکھیں تو وہ اسی طرح کی لگتی ہے. اچھا، آپ نے ابھی بات کی تھی کہ بیسٹ پریکٹسز کے اوپر جو ہے وہ انڈیکیٹرز جو ہیں وہ بیس کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ ریگولیٹری کوالٹی ہے یا رول آف لا ہے یا اکاؤنٹیبلٹی انڈیکس ہیں، تو یہ ساری چیزیں. تو اب ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ کیا پاکستان جیسے ممالک کے لیے یہ جو ون سائز فٹس آل والی میتھڈالوجی ہے، از اٹ اپروپریٹ، از اٹ ایکچولی ریفلیکٹ بھی کرتی ہے کہ جو ہمارے یہاں کے ایشوز ہیں اس کو؟ I personally feel کہ ایسا نہیں ہے. یہاں پر یہ ایگریکلچر بیس اور سروس کی کمبینیشن کی اکانومی ہے. یہاں پر ہیومن ایفرٹس زیادہ نظر آتی ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ یہ لارج پاپولیشن کے اوپر بیس کرتا کنٹری ہے. یہاں پر ہم ایک بری طریقے سے ڈیٹ کے اندر گرفتار ہیں. کہیں پہ بھی یہ ٹول ہیلپ نہیں کرتا کہ ہاؤ یو کین موو ٹورڈس دا ڈیٹ فری کنٹری. ہمیں ہماری ویکنیسز بتا کر اس کی سلوشنز کی طرف لے کے جانے کو کوئی بھی ایک انڈیکیٹر ایسا نہیں ہے جو ہمیں. ہاں تو جی. آئی پرسنلی فیل کہ یہ جو ہے وہ ڈونر کی پریورٹیز کے ٹولز ہیں کہ جو اس طرف آپ کو الٹیمیٹلی کنڈیشنلٹی کی طرف لیڈ کر دیں. اگر آپ کے الیکٹریسٹی کے پرائسز بڑھانے ہیں تو یہ کنڈیشن ہے فار دا نیکسٹ بارگین فار دا لون. اب جب ویک ہوتی ہے اسٹیٹ یا گورننس کے کچھ ایسے اسپیکٹس ہوتے ہیں کہ آپ کو کنٹری رن کرنا ہے تو آپ کمپرومائزز پہ جاتے ہیں. وہ کمپرومائزز انہی بنیاد پہ ہوتے ہیں کہ آپ کے پاس یہ فلاں ایلیمنٹس میں، فلاں انڈیکیٹرز میں یہ کمی رہے گی. پروفیشنلی اسے ساؤنڈ کیا جاتا ہے. However, یہ جو شفٹ ہے بٹوین دا گورننس اینڈ ٹیکنوکریٹ کی جو ایک ٹسل ہے، اس کے درمیان میں سوائے اس کے کہ جنرل پبلک کا ٹرسٹ ویکن ہوتا ہے اداروں کے اوپر، اور کوئی آؤٹ کم نظر نہیں آتی ہمیں.
اور اس کا جو اوور آل کلاؤڈ ہے وہ انویسٹمنٹس کی فیور میں نہیں جاتا. اگر اس طرح کے ڈائگنوسٹک جو ٹولز ہیں وہ آپ رن کر دیتے ہیں with the sequence of the periodical pattern پہ, تو آپ کو اس کے پھر پرفارمنس کے انڈیکیٹرز پہ بیسڈ اس کی ریفارمز کے اوپر بھی بات کرنی چاہیے. آپ کا جو پریشر ہے ٹو پٹ دا ہائی ٹیکس ریٹس, ایک عام آدمی جو کہ ایک سرٹن اماؤنٹ آف انکم لیتا ہے اور اس پہ ود ہیلڈ کرتا ہے اس کا منتھلی انکم ٹیکس, وہ ایلیجیبل ہے فار گیٹنگ دا پینشن. وہ آپ نے کنڈیشنلائز کر دیا کہ یو کین ناٹ گیو دا پینشن, اور اس کو آپ نے مائنس کرنے کی بات کی ہے. پھر آپ پرائیویٹ سیکٹر میں کام کرتے ہیں, یو آر ناٹ ایلیجیبل فار اینی پروویڈنٹ فنڈ اور اینی کائنڈ آف اے پینشن بائی دا اسٹیٹ. انسٹیٹیوشن اپنی طور پہ کر رہا ہے تو وہ ایک علیحدہ چیپٹر ہے. اسٹیٹ, اب میں اس چیز پہ ریفلیکٹ کر رہا تھا کہ جو یہ ڈائگنوسٹک اسسمنٹس ہیں یہ لیڈ کرتی ہیں ٹورڈز دا ڈونر پریورٹیز, پھر یہ شیپ کرتی ہیں فار دا نیکسٹ لون کنڈیشنالٹیز کو. تو آپ کو اس طرح کا ایک بیس بنانا پڑتا ہے کہ تاکہ آپ اس پہ انفلوئنس کر سکیں. اب انیکوالٹی ہمارے کنٹری میں نہیں پوری دنیا میں بڑھ رہی ہے. کیا یہ ٹول اس طرف سپورٹ کرتا ہے ہاؤ ٹو ریڈیوس اٹ؟ اس میں جو میجر چنک ہے پاکستان کے جو پیسوں کا اوور آل بجٹ کا, اس کا ڈیٹ سروسز پہ کتنا چلا جاتا ہے؟ کیا اس پہ کہیں پہ سپورٹ ہے؟ ہمیں اس کے بدلے میں ہائی ٹیکس کیا جاتا ہے, ایون سیلریڈ کلاس ہائی ٹیکس ہوتی ہے, اور اس کے بدلے میں نہ تو ایج کرنے والے جو امپلائیز ہیں ان کے لیے پینشنز اویلیبل نہیں ہیں. کیا وہ 35% اپنی ٹیکس بریکٹ کا دیتے ہیں, تو کیا 35% آفٹر دا ریٹائرمنٹ اسٹیٹ گارنٹی کرے گی ان کو واپس کرنے کی؟ ایسا نہیں ہے. جب اس طرح کی صورتحال ہے, ہائی ٹیکس ود دا کنڈیشنالٹی آف دا دیز کائنڈ آف اے پروگرامس, اسٹیٹ باؤنڈ ہوتی ہے اپنے آپ کو رن کرنے کے لیے, کیونکہ اس کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے. تو ملٹی لیٹرل انسٹیٹیوشنز کا ان ٹولز کی بنیاد پر ٹرسٹ کو یا ڈسسیٹسفیکشن کی فضا کو پیدا کرنے کی بجائے ان کنڈیشنالٹی کا رول پلے کرنا چاہیے جو ٹرسٹ کو بڑھائے. فار انسٹنس, ورلڈ بینک کو یہ کہے کہ ہم پاکستان کا لون معاف کرتے ہیں, اس کی جو ڈیٹ سروسنگ کی فیس ہے وہ فار بلڈنگ دا پینشن فار دا امپلائیبل ایج کے لیے ہو. ہم اس کے لو ٹیکس رجیم ہونی چاہیے تاکہ انویسٹمنٹ پول ہو اور یہ ملک اپنے پاؤں پہ خود کھڑا ہو سکے, اور پھر اس کے انسٹیٹیوشنز بھی پرفارم کریں. ایسی تو دونوں میں سے کوئی بات نہیں کرتا ہو, وہ صرف اور صرف ان الفاظ کے ذریعے جو لوگوں کا درد ہے, تکلیف ہے, وہ ان کو کسی طریقے سے بیان کرنا چاہتے ہیں, تو ان کے پاس یہی وکیبلری ہے کہ وہ کرپشن بولتے ہیں, جبکہ انہیں یہ سسٹم سپورٹ کرنے کے لیے بھی ایگزسٹ کرتا ہے. اچھا عاصم صاحب, رپورٹ میں ایک طرف تو یہ بات کی گئی, دوسری طرف جو اکاؤنٹیبلٹی انسٹیٹیوٹ ہے ان پہ بھی کافی کوسچن کیا گیا ہے. نیب, ایف آئی اے اور جسٹس سسٹم کی اندر کرپشنز کی چیزوں کو بھی آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے, اس کے پولیٹیسائز ہونے کی بات کی گئی ہے. تو کس طرح سے اگر یہ واقعی میں ایسا ہے تو کیا یہ ہمارے پرسیپشن جو پاکستان کے حوالے سے کرپشن کی اس کو مزید خراب کر رہے ہیں, یا یہ بھی آئی ایم ایف کی اپنی پرسیپشن ہے, ایکچولی میں ایسا نہیں ہے, لیکن بظاہر ایک عام آدمی کی سوچ سے ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ نہیں, the corruption is always there and it's again systematic ہے جو آئی ایم ایف نے بات کی ہے. بالکل ٹھیک ہے کہ یہ جیسے ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ کنٹیسٹڈ ہے, ڈفرینٹ اسکالرس کی ڈبیٹ ہے کہ یہ ٹرو پکچر پیش نہیں کرتا. آئی بلیو آن دس سینٹیمنٹس کہ یہ ٹرو پکچر پیش نہیں کرتا. آپ کچھ ایکسپرٹس کے ساتھ فوکس گروپ ڈسکشن کے تھرو آپ اوپینین کو جنریٹ کرتے ہیں اور اس اوپینین کی بیس کے اوپر اس کی آرٹیکولیشن دیتے ہیں, تو انسٹیٹیوشن کی ویکنس کی بات سامنے آتی ہے. وہاں پر کیسے کوانٹیفائی کیا جائے گا
कि कितने फीसद वो जो इंस्टीट्यूट है वो गुड परफॉर्म करता रहा है इतने सीक्वेंस ऑफ ईयर्स, और आज उसके अंदर वो कौन से ऐसे इवेंट्स हुए हैं जिसकी रिजल्ट में उसकी परफॉर्मेंस लो हो गई है, और अगर वो लो हो गई है तो वो कितने परसेंटेज लो हुई है। ये बात तो कहीं नहीं आई सामने। क्रेडिबिलिटी, यही तो बुनियादी केस है कि क्रेडिबिलिटी ऑफ द इंस्टीट्यूशंस जो है वो लो की जाए, ताकि ये बताया जा सके कि गवर्नेंस करने वाले जो इदारे हैं वो अपने रोल से अवेयर नहीं है, इवन कि उनकी अपनी पब्लिक उन पे डिससेटिस्फेक्शन रखती है। सो इन्वेस्टमेंट करने वाले इन ममालिक को जरा ध्यान तवज्जो से। करें कि यहाँ पर इन्वेस्टमेंट उनकी एट स्टेक रहेगी। दिस इज द केस, यही तो करना चाहते हैं। अब इसके हम्म, साथ साथ हम ये सोचते हैं कि ये आम आदमी इस तरह से क्यों फेस करता है। क्या हर आदमी एफआईए के पास जा रहा होता है? क्या हर आदमी जो है वो अदालत में पेश हो रहा होता है? कितने हम्म, फीसद हमारे लोग हैं जो इस तरह के एक्सपीरियंस से गुजरते हैं? क्या हर आदमी इस तरह के इदारों के लिए नैब को अप्रोच कर रहा होता है और नैब इस तरह से कर रही होती है? हर आदमी का तो मसला एक फूड बास्केट है, उसकी इन्फ्लेशन तो है, मेरी। उसकी जो प्राइस है वो हम्म, अफोर्ड नहीं कर सकता, उसकी जो लिविंग वेज है वो नहीं है उसके पास, उसकी अनएम्प्लॉयमेंट उसका इशू है। जब इस तरह के इश्यूज उसके लिए आते हैं तो वो इन इन इश्यूज के एड्रेस के लिए कहीं ना कहीं जब बात पूछता है करता है तो उसे एक ही लफ्ज रेजोनेट करता हुआ नजर आता है: हमारे इदारे काम नहीं करते, करप्शन है सब तरफ। अगर इदारे काम नहीं कर रहे, कुछ नहीं हो रहा, तो निजाम कैसे चल रहा है? ये भी सोचने की बात है। अच्छा। अच्छा। ज़ाहिर है ये सारी बातें तब है जब हम बार बार आईएमएफ के पास जा रहे हैं, और आईएमएफ अपने पहली लाइन में तो यही लिखता है ना, ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान वी हैव दिस डायग्नोस्टिक रिपोर्ट। तो क्या ऐसी वजह है कि अगर ये सारी बातें अगर आपकी मान लें कि अच्छा नहीं, ये करप्शन नहीं है, ये सारा सिस्टमेटिक वीक गवर्नेंस के इशू हैं समहाउ, या एक परसेप्शन बिल्ड की जाती है, तो आईएमएफ के पास हमें बार बार जाना पड़ता है। अभी भी एक सेट ऑफ रिफॉर्म्स उन्होंने दिए है कि अगर जो बात हो रही है कि हमने नेक्स्ट उनकी जो डायलॉग चल रहा है नेक्स्ट फेज की तरफ, तो ये उसकी वजह से इनको पहले पाकिस्तान को ये रिफॉर्म्स करनी पड़ेंगी, देन दे विल गो इन फॉर द नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट या नेक्स्ट जो उसकी होगी आईएमएफ की किस्त होगी उसके ऊपर जाएंगे। तो कैसे हम इस आईएमएफ वाले जंगल से निकल सकते हैं? क्या ऐसे ड्रास्टिक किस्म के मेजर गवर्नमेंट को लेने पड़ेंगे ताकि हम रोज रोज की इन चीजों से निकल सके? अच्छा, यहाँ पे ना एक नेशनल गवर्नमेंट के लिए ये बहुत चैलेंजिंग केस है। यहाँ पर ओवरऑल तमाम कंट्रीज का एक बहुत बड़ा चैलेंज है, वो इनइक्वालिटी है, इन इकोनॉमिक इनइक्वालिटी। हमारे जैसे ममालिक 193 कंट्रीज, कुछ रिच कंट्रीज हैं 6 और 7 जहाँ पर ये इशू उस तरह से नहीं होगा। लेकिन हमारी हमारी जो एक एज ए ग्लोबल सिटीजन, हमारी प्रॉब्लम पॉवर्टी से बढ़कर इनकम इनइक्वालिटी की तरफ जा चुकी है। तो यहाँ पर मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस का रोल बनता है, और स्टेट्स को भी उन तक ये पैगाम एनरिच करना चाहिए कि किस तरीके से ये डिबेट में एक दफ़ा अगेन पूरी दुनिया के लोन्स को माफ़ करना पड़ेगा। आपको एक पैरेलल सिस्टम देना पड़ेगा कि ये जो डेट सर्विसेज हैं वो ये ह्यूमन इकोनॉमी पे काम करें। व्हाट इज ह्यूमन इकोनॉमी? ह्यूमन के लिए उसका फूड बास्केट इंश्योर हो, उसकी इनकम जो है गारंटीड हो, उसकी जो हेल्थ है वो गारंटीड हो विद फैसिलिटीज, उसके पास एक्सप्रेशन ऑफ फ्रीडम, उसके पास एक्सप्रेशन ऑफ असेंबली, ये तमाम फंडामेंटल राइट्स उसके एक एक मुकम्मल ह्यूमन राइट्स के दायरे में मुकम्मल उसके पास अवेलेबल हों। ये तभी मुमकिन है कि जब उन रियासतों की जो डेट सर्विसेज हैं वो माफ़ कर दी जाएं। जैसे ही वो माफ़ कर दी जाती हैं तो उनके साथ ये कंडीशनैलिटी तय की जा सकती है कि नाउ दिस इन्वेस्टमेंट वर्क फॉर द ह्यूमन इकोनॉमी, ताकि वो इनइक्वालिटी का जो एक बढ़ता हुआ गैप है, रिच रिचर होगा, पुअर पुअर तरीन होता चला जाएगा, ये रिड्यूस होना शुरू हो जाएगा।
अगर आपने डेट सर्विसिंग, आप पहले कर्जा देते हैं, फिर उसके सर्विस चार्ज करते हैं, फिर उसके ऊपर डोनर अपनी प्रायोरिटी सेट करता है, फिर आप अगले लोन देने के लिए कंडीशनैलिटी तय करते हैं। ये एक ऐसा ट्रैप है जो कभी भी खत्म नहीं होगा। इसके पीछे पॉलिटिकल विल चाहिए, और पॉलिटिकल विल से पीछे एक पब्लिक प्रेशर चाहिए कि पब्लिक ये डिमांड करे कि हमारी दी हुई जो टैक्स पेयर की इनकम है, ये इनकम कर्जे की किस्त में नहीं जाएगी। ये हमारी इनकम है, इसे ह्यूमन इकोनॉमी पे स्पेंड करना है। तो ये जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स और ग्रोथ के जो फार्मूलाज हैं, जो अदर इन्वेस्टमेंट्स की टेक्नोक्रेसी है, रेटिंग ऑफ द कंट्रीज हैं, ये खुद ब खुद ह्यूमन इकोनॉमी के फेवर में जाएंगी। आई नो कि मैं बड़ी आइडियलिज्म की बात कर रहा हूँ, लेकिन एक छोटा स्टेप है। मल्टीलैटरल गवर्नमेंट्स, मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस, इनको ये रोल प्ले करना पड़ेगा कि इस वक्त दुनिया में इनक्वालिटी बढ़ चुकी है, जो इसको ट्रैप को ना तोड़ा गया तो नहीं खत्म होगी। इसी तरह की डिबेट है कि क्लाइमेट फाइनेंस क्या है। 90% क्लाइमेट फाइनेंस लोन्स हैं। अगेन आपको सॉवरेन सही। गारंटी देनी है, और फिर आपने लोन लेना है। आप लोन लेंगे, आप ईवी बसेस खरीदेंगे, आप ईवी बसेस की ये फिर किस्त देंगे। ये ट्रैप नहीं एंड होगा। कितने फीसद लोन को छोड़ के फाइनेंस अवेलेबल है फॉर इन द शेप ऑफ ग्रांट्स है। एक पाई में से लेस देन 2%। कितने फर्स्ट कितने पॉइंट उसका है वो नंबर यही है कि आपको डेट सर्विसेज से निकलने के लिए एक ओवरऑल रिजीम इंट्रोड्यूस करवानी चाहिए मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस को, कि जिनका डेट इन नेशंस ने पे करना है, उसकी डेट की सर्विसेज नहीं उन्हें बाउंड कर दिया है कि वो अपनी अपनी जो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो ह्यूमन पे नहीं करते, अपने सिटीजन्स पे नहीं कर पाते। अगर ये इंस्टीट्यूशंस अपना रोल अदा करना चाहते हैं, फर्स्ट इसको डेट को माफ करें। जब ये कर्जा माफ हो जाएगा तो इसके साथ कंडीशनैलिटी ऐड कर दें कि ये कर्जा सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन की जो फलाह है उस पे खर्च होगा। सबसे पहला उसकी फलाह क्या है? किसी भी इंसान की पहली फलाह है उसकी लिविंग वेज। ये ट्रू। सबसे पहला फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स है, जो कि इंश्योर कर सके कि ग्रोथ उसकी बिजनेस में बिजनेसमैन आएगा और नहीं उसकी होता। प्रॉफिट मेकिंग होगी। एक बड़ी तादाद लोगों की सेल्फ एम्प्लॉयड होती है और साथ साथ एम्प्लॉयज होते हैं। तो लिविंग वेज इज अ फंडामेंटल ह्यूमन राइट। सेकंड उसकी हेल्थ। थर्ड उसकी एजुकेशन बच्चों की और उसकी खुद। फोर्थ उसकी वेलबींग के लिए उसका होम, हाउसिंग है, एंड अदर इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरियात है। अगर आपने ये डेट का बर्डन कैरी किया या इस डेट के ट्रैप को कंटिन्यू किया, तो अल्टीमेटली इनइक्वालिटी इतनी स्टार्क हो जाएगी कि उसके बाद कोई सोल्यूशन बाकी नहीं रहेगा। जिस तरह आपने अनचेक्ड बिजनेस प्रॉफिट को मेंटेन करने के लिए मैस प्रोडक्शंस की हैं, तो उसके नतीजे में आज ट्रिपल क्राइसिस को फेस कर रहा है प्लैनेट। वार्मर हो गया, हमें वो सीक्वेंस में ईयर बाय ईयर फ्लड देखने को मिलते हैं, जबकि इस कंट्री का वो कसूर भी नहीं है कि इसको फ्लड देखने पड़े। हाई है, किसके एमिशन सबसे ज्यादा पर हाई, कैपिटा कंजम्पशन किसकी सबसे ज्यादा। कंजम्पशंस की वजह से उसका असर किस मुल्क पे पड़ रहा है, ये देखने की जरूरत है। तो इसी तरह से वो डेट को भी देखने की जरूरत है कि इन गरीब मुल्कों के पास पैसे नहीं हैं, और इनके पास वो डेफिनेटली। सरमाया की जो एक अट्रैक्शन और इकोसिस्टम है वो भी एग्जिस्ट नहीं करता। इस पे क्यों नहीं बात होती कि $1 बिलियन इन्वेस्टमेंट पूल करने के लिए आपको $5 बिलियन का इकोसिस्टम चाहिए? डू वी हैव दैट? हम तो बड़ी मुश्किल से इस ट्रस्ट को स्ट्रेटेजिक अलाइज तलाश कर करके अपने करंट अकाउंट के बैलेंस को शो करने के लिए कि हमारे पास ये मनी अवेलेबल रहे, हमारी करेंसी डिवैल्यू ना हो। अदरवाइज क्या होगा? अगेन हमारे सिटीजन का ट्रस्ट ब्रेक होगा जब उसकी पॉकेट में कम पैसे जाएंगे और उसको इन्फ्लेशन फेस करनी पड़ेगी। तो फिर वो कहेगा करप्शन हो रही है सब जगह। उसके पास तो और कोई चॉइस नहीं इसके अलावा कुछ कहने की।
تو ہمیں ہمیں جو ہے یہ چیز میک شور کرنی ہے. نمبر 1 ڈیٹ فری کر دیں. سیکنڈ جو کلائمیٹ کی فائنینسنگ ہے وہ لون سے نکال کے گرانٹس میں جائیں. سیکنڈ جو پبلک سروسز ہیں، سروس ڈلیوری جو ہے وہ اس کی یونیورسلٹی نیشن لیول پہ میک شور کی جائے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ کرپشن ہوگی بڑھے گی تو اس کا ہیومن فیس مائنس کر دیں. وہ ہیومن فیس اگر مائنس ہوتا ہے تو آپ کے لیے آسانی ہوگی کہ کس طریقے سے آپ نے انشور کیا ڈیجیٹلائزیشن آف دا پیمنٹس کے اندر. ہیومن نہیں ہوگا، اس کے پاس لیونگ ویج ہے، ہر کوئی عزت و وقار سے آگے بڑھنا چاہے گا. آج ان ممالک میں جہاں لیونگ ویج اویلیبل ہے وہاں پر کرائم کا کیا ریشو ہے، وہاں پر یہ والے ایشوز کیوں نہیں آتے، اسی طرح سے پریشرائز گورنمنٹ کیوں نہیں ہوتی جس طرح کے غریب ممالک میں ہوتی ہیں. اور اسی وجہ سے ہی یہ ٹولز ان ممالک پہ اپلائی کر دیے جاتے ہیں تاکہ وہاں پر ایک ڈس سیٹسفیکشن کی فضا قائم ہو جائے وداؤٹ نوئنگ کہ اس کا پریشر کون فیس کرے گا. کیا اس کا پریشر پولیٹیکل گورنمنٹ یا گورننس کرے گی؟ وہ تو اگین ایک بارگیننگ چپ پہ بیٹھی ہوتی ہے، اس کا تو تعلق نہیں ہو پاتا وہ عام سٹیزن سے، جو کہ اس کو ڈسٹرسٹ کو کیری کر کر اپنے بچوں میں اپنے خاندان میں واپس جاتا ہے اس طرح کی خبریں سن کر، دیکھ کے، سمجھ کے. تو اس کی پبلک سروس ڈلیوری جو ہے از دا ریکوائرمنٹ تاکہ اس کے اوپر انویسٹ کیا جا سکے. ہمارا انڈیکس ہیومن ڈیولپمنٹ میں کیوں نیچے سے 168 نمبر ہے ہمارا؟ کیا اس کے انڈیکیٹرز یہ ہیں پیچھے؟ نمبر 1 لیونگ ویج ہے. انیکوالٹی کو ایڈریس کرنے کے لیے ایشوز نہیں سامنے لائے جاتے. تو میں کنکلوڈ یہ کرتا ہوں، ڈیٹ فری کرنا، پبلک سروسز کی گارنٹی کرنا کہ یہ منی with the condition وہاں پہ انویسٹ ہوگی. that is the true spirit to see the world more even, more better. اور اسی کو کہتے ہیں nurturing the environment، اور اسی کو کہتے ہیں nurturing and caring the democracy in the countries. تھینک یو ویری مچ عاصم صاحب. آپ نے آج ایک ہوپ، ایک پازیٹیو وے میں بھی چیزوں کو بیان کیا کہ ہمیشہ چیزیں ویسی نہیں آتی، آئینے کے ہمیشہ دو پہلو ہوتے ہیں، اور اس طرح کی رپورٹ صرف ایک پہلو کو دکھاتی ہے جبکہ دوسرا پہلو جو ہے وہ پوری طرح ہمارے سامنے نہیں ہوتا. بٹ وی ایگری کہ پرسیپشن اپنی جگہ، لیکن کچھ گراؤنڈ ریالٹیز بھی ہیں. تو جہاں پاکستان کو عالمی سطح پر اپنی پرسیپشن کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے، وہیں پہ اپنے اداروں کے اندر بھی ایک اسٹرانگ قسم کی ریفارمز کی ضرورت ہے، اداروں کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. وہ والی پیسہ جو ہم بہت سارے ڈیٹس کی صورت میں پے کرتے ہیں، اگر وہیں پاکستان کے اندر اس طرح کا انیبلنگ انوائرمنٹ ہو کہ ہم انویسٹرز کو لا سکیں، زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ سرمایہ کاری کر سکیں، تو شاید ایک لیونگ سٹینڈرڈ بھی بہتر ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی پاکستان میں ایک عام آدمی کی پرسیپشن ہے وہ بھی اس کی صورت میں بہتر ہوگی. تو اس امید کے ساتھ کہ پاکستان صرف اعداد و شمار میں نہیں بلکہ سسٹم میں بھی اصلاحات کرے گا، میں نوشین خرم آپ سے اجازت چاہوں گی. اور بہت شکریہ عاصم صاحب اگین. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی کسی ایسے ہی ٹاپک کے اوپر. تب تک کے لیے اپنے ناظرین سے ہم اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ، خوش رہیے.